हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है और ये कुरान पाक की वो अजीम सूरत है कि जो एक ही वक़्त में नाजिल हुई और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब ये नाजिल हुई तो इसके प्रोटोकॉल के लिए 70 फरिश्ते इसके साथ थे। और ये सूरत जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बड़ी महबूब सूरत है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया कि आज ऐसी सूरत आई है जो मुकम्मल अल्लाह ने उतारी है और इसके साथ 70 फरिश्ते इसके इस्तकबाल के लिए आए हैं। और इस सूरत को अल्लाह ताला ने शर्फ व एजाज़ दिया है कि इस सूरत के लिए फरिश्ते इसको लेकर ज़मीन पर उतरे। इसलिए उलमा ने लिखा है कि जो आदमी बहुत ज़्यादा परेशान हो, किसी बहुत बड़े मुकदमे में फंस जाए और वो एक नशिस्त में बैठकर 3 मरतबा सूरह अनआम को तिलावत करे तो अल्लाह ताला उसको जो है उस परेशानी से छुटकारा अता फरमा देते हैं। और ये सूरह अनआम अगर किसी के जानवर मर जाते हों या जानवरों को बीमारी लग जाती हो या जानवरों का दूध सही ना निकलता हो तो सूरह अनआम उसे पानी पे दम करके पिलाए और गुड़ पर दम करके जानवरों को खिलाए, अल्लाह उनको वबा से भी बचा लेगा। अल्लाह ताला उनके साथ जो बीमारी है, असेबी है या जिस्मानी है, वो इसकी बरकत से दूर फरमा देते हैं। इस सूरत के अंदर अल्लाह ने बहुत सी चीज़ों को रखा है कि ख़ास तौर पे जो शिर्क है, जो दीमक की तरह इंसानों के अंदर दाखिल होता है और वो इंसान को तबाह व बर्बाद कर देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे मुसलमानों तुम्हारे अंदर ये खौफ नहीं है कि तुम बुतों की इबादत करोगे, तुम दरख्तों को सजदे करोगे, तुम कब्रों को जाके हाजत रवा समझोगे। मुझे शिर्क अकबर का खौफ तुम में नहीं है, बल्कि मुझे खौफ है कि तुम शिर्क असगर में ना पड़ जाओ। छोटे छोटे शिर्क जो तुम्हारे ईमान को ज़ाया कर देंगे, तुम्हारे ईमान को, इबादत को, तुम्हारी रियाजत को, तुम्हारी रोज़ों को, तुम्हारी ज़कात को, तुम्हारे हज को, तुम्हारी तमाम नमाजों को निस्तो नाबूद कर देगा। वो शिर्क असगर है जो थोड़ा थोड़ा करके जो है इंसान के अंदर दाखिल होता है और इंसान को मुशरिक बना देता है। इस सूरत के अंदर अल्लाह ताला ने जितनी नफ़ी की है शिर्क की, ख़ास तौर पे इसका नाम ही अनआम, जानवर, चौपाइयों के नाम से क्यों, इसके अंदर अल्लाह ताला ने इतनी शिद्दत के साथ शिर्क की नफ़ी की है कि अगर आप इसको पढ़ना शुरू करें तर्जमे के साथ, एक बार जिंदगी में हर मर्द औरत सूरह अनआम को तर्जमे के साथ पढ़ ले, अल्लाह ताला उसे तौफीक दे देगा कि उसकी औलाद भी कभी शिर्क नहीं करेगी। क्योंकि इसमें बड़े सख्त जुमले हैं। शुरू में अल्लाह ने, मैं अब आपको बताता हूँ, शुरू में अल्लाह ने 2 आयतें उतारी, जो इसकी 2 आयतें हैं। वो 2 आयतें, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़स-समावाति वल अर्ज़ व जअल-ज़ुलुमाति वन-नूर सुम्मल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यअदिलून हुवल्लज़ी खलक़कुम मिन तीन सुम्मा क़ज़ा अजला व अजलुम मुसम्मन इंदहु सुम्मा अंतुम तमतरून। अल्लाह कहते हैं मैंने तुम्हें, तारीफ़ करके, मैंने तुम्हें मिट्टी से बनाया, तुम्हारी तख्लीक की, फिर तुम्हें हुस्न दिया, जसामत दी। ये 2 आयतें, जिसकी औलाद ना होती हो वो इन दोनों आयतों को रोज़ाना 11 बार पढ़ के खाने पीने पे खाएं पियाँ मियाँ बीवी 40 दिन तक ये खा लें, अल्लाह ताला औलाद सालिहा अता फरमा देगा। ये बड़ी मुजर्रब आयात हैं 2। लिख कर पीने से भी अल्लाह औलाद देता है, पढ़ के दम करके पीने से भी, पढ़ के दुआ करने से भी। तो ये सारी इन 2 आयतों में तासीरात हैं। इसके बाद अल्लाह ताला ने फिर तौहीद को शुरू किया, फिर अगली रुकू में भी तौहीद को, और बड़े सख्त जुमले, यहाँ तक कि अल्लाह ने फरमाया व इन यमसस्कल्लाहु बिज़ुर्रिन फला काशिफ लहू व इन यमसस्का बिखैर। फरमाया बताओ जब तुम्हारे पे कोई मुसीबत आए तो कौन दूर कर सकता है? अल्लाह के अलावा कोई नहीं कर सकता। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया ये फलां गैर को पुकारते हैं, फलां गैर को पुकारते हैं। फिर अल्लाह ने आगे और नफ़ी फरमाई, फिर और नफ़ी फरमाई। नफ़ी करते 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 जो है अल्लाह ताला ने चौपाइयों का जिक्र शुरू कर दिया। आगे जाकर मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, चौपाइयों का जिक्र, चूंकि शिर्क के साथ जुड़ा हुआ है, ये चौपाइयों का जिक्र किया। कहा ये जानवरों को क्या करते हैं कि ये जानवरों को भी अल्लाह के साथ शरीक बनाते हैं, जानवर को भी बहुत सा मुज़य्यन लिबास देते हैं और कहते हैं ये फलां शरीक का है, फलां शरीक का है। ये खाली पंजाब वालों का नहीं है काम, ये हमारे पाकिस्तानी इंडियन वालों का नहीं है। मक्का का मुशरिक भी यही करता था कि ये जानवर
فلاں درگاہ کا ہے اور یہ جانور اللہ کا ہے. اور پھر کیا ہوتا تھا؟ گندم آتی تھی، یوں اٹھاتے تھے. پورا رکوع ہے، پورا رکوع 8ویں پارے میں شروع ہو رہا ہے، اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں ھذا شرکاؤنا، اور یہ ہمارے شریکوں کا ہے اور یہ اللہ کا ہے. فلا یصل الی اللہ، اور فرمایا اللہ کے جو حصہ رکھتے تھے اس میں سے حصہ نکال لیتے تھے، کسی کو دے دیتے تھے، لیکن اپنے مرشدوں کا، پیروں کا، درگاہوں کا، جن کو خدا سمجھتے تھے، جن کو حاجت روا سمجھتے تھے، ان کا حصہ کبھی نہیں نکالتے تھے کہ یہ مار دے گا، یہ تباہ کر دے گا. اللہ تباہ نہیں کرے گا، وہ تباہ کر دے گا. ایسا باطل عقیدہ تھا کہ سارا دودھ جو ہے داتا صاحب نے دینا ہے، کہ اگر ایک دن کا دودھ سارا نہ دیا تو ہماری بھینسیں مر جائیں گی. تو ساری دودھ کی سبیلیں لگتی یا نہیں لگتی؟ اللہ کے نام پہ روزہ بھی نہیں رکھ رہے، اللہ کے نام پہ نماز بھی نہیں پڑھ رہے، اللہ کے نام پہ صدقہ خیرات بھی نہیں کر رہے، لیکن ڈرتے کس سے ہیں؟ قبر والوں سے. جو زندہ جاوید اللہ ہے اس سے ڈرتے نہیں ہیں. یہ شرک ہے چوپایوں کا. جانوروں کو بھی اللہ، یہ ہے تو سخت باتیں ہیں نا تھوڑی، لیکن کوئی ناراض تو نہیں ہوگا. ہو بھی جائیں تو مجھے کیا، اللہ ناراض نہیں ہونا چاہیے نا. توحید تو بیان نبی کرتے تھے، لوگ ناراض ہو جاتے تھے، ہوتے تھے نہیں ہوتے تھے. اور یہ ذرا تھوڑی سخت موضوع آ گیا، لیکن کیا کروں، اگر یہ بیان نہ کریں تو ہم نے حق ہی ادا نہیں کیا قرآن کے ترجمے کا. ہم کوئی میٹھے میٹھے تو نہیں ہیں کہ جو میٹھی باتیں ہیں وہ کر دیں، جو کڑوی ہیں وہ چھوڑ دیں. ہم نے قرآن کو پورا سمجھنا ہے کہ یہ پوری صورت، میں آپ کو کہہ رہا ہوں آپ قرآن پڑھیں ترجمے سے، کسی مسلک کا نہ پڑھیں، اللہ کا قرآن پڑھیں. ترجمہ 1000 سال پرانا پڑھیں، 1200 سال پرانا پڑھیں، آپ کو پتہ چل جائے گا. اللہ اتنے سخت باتیں اس میں کر رہا ہے. اللہ پھر کہتا ہے دیکھو وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا، وہ اللہ ہے جو پتا گرتا ہے اس کا بھی اس کو پتا ہوتا ہے کہ افریقہ کے جنگلوں میں کتنے پتے گرے ہوئے ہیں، عرب کی صحراؤں میں کتنے ذرات ہیں ریت کے، اور دنیا میں کتنے درخت ہیں، دنیا میں کتنی مخلوقات ہے، دنیا میں کتنے انسان ہیں، کس قوم کے کتنے ہیں، کس نسل کے کتنے ہیں، کس ملک کے کتنے ہیں، کس عقیدے کے کتنے ہیں. یہ سب چیزیں جاننے والی ذات کون ہے؟ یہ اللہ آ کے کہتا ہے. تم اس اللہ کو چھوڑ رہے ہو اور جا کے سجدے کرتے ہو، اپنے ہاتھ سے دفن جن کو کرتے ہو، اپنے ہاتھ سے جس کو غسل دیتے ہو، اپنے ہاتھ سے جس کی جنازے پڑھتے ہو، اپنے ہاتھ سے جس کی قبر کھودتے ہو. جب قبر کھود رہے ہوتے ہو وہ تمہارا محتاج، جب بیری کے پتے گرم کر رہے ہوتے ہو وہ تمہارا محتاج، جب کفن خرید رہے ہوتے ہو وہ تمہارا محتاج، جب کفن پہنا رہے ہوتے ہو وہ تمہارا محتاج، جب غسل دے رہے ہوتے ہو وہ تمہارا محتاج، جب جنازہ پڑھ رہے ہوتے ہو اللہم اغفر لحینا تو کس کے لیے دعا کرتے ہو؟ اس کے لیے، میت کے لیے. وہ تمہارا محتاج. قبر میں اتارتے ہو تمہارا محتاج، مٹی ڈالتے ہو تمہارا محتاج، سورہ بقرہ کا اول آخر پڑھتے ہو وہ تمہارا محتاج. لیکن قبر میں جب باہر ہوتا ہے وہ تمہارا محتاج ہوتا ہے، جب قبر کے اندر چلا جاتا ہے تو تم اس کے کیسے محتاج ہو جاتے ہو؟ تم کس طرح اس کو حاجت روا سمجھتے ہو؟ ساری دنیا کے حاجت روا کوئی نہیں ہے، ایک ذات ہے جس کا نام اللہ ہے بس. اور یہ بات اتنی مضبوط ہے کہ اللہ نے اسی سورہ انعام کے اندر 7ویں پارے کے 3 رکوع چھوڑ کر پیچھے اللہ نے 18 نبیوں کا نام لے لیا. کتنے نبیوں کا؟ اللہ نے 18 نبیوں کا نام لیا. زکریا، یحییٰ، الیاس. سنا نا آپ نے قرآن میں؟ میں کوئی ہوائی بات تو نہیں کر رہا، کیونکہ آپ سن چکے ہیں اس لیے آپ کو اور یقین مضبوط ہے. 18 نبیوں کا نام لے کے اللہ نے کیا کہا؟ کوئی عام بندے نہیں ہیں، اللہ کے منتخب لوگ ہیں. 18 لوگوں کا نبی جو کائنات کے مقدس لوگ ہوتے ہیں ان کا نام لے لے کر اللہ نے کہا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. میرے یہ پیغمبر بھی اگر شرک کریں گے میں ان کے ساری نیکیاں ضائع کر دوں گا. شرک کتنا بڑا جرم ہے، کتنا بڑا گناہ ہے. آج کے مسلمان کو نہیں پتا کس طرح قبروں پہ گر جاتا ہے، کس طرح جو ہے درختوں پہ لٹکانے شروع کر دیتا ہے چیزیں، کس طرح طواف شروع کر دیتا ہے. یہ جھکنا بھی اللہ کے غیر کو جائز. میں افریقہ کے جنگلوں میں بہت گیا ہوں، بہت جاتا ہوں، میں وہاں ریسرچ کرتا ہوں، لیکن ایک چیز میں نے وہاں دیکھی شرک کے بارے میں. دنیا میں
जितने जानवर हैं, जितने जानवर चौपाए, वो खाना खाते हैं, पानी पीते हैं तो मुंह नीचे करते हैं, जबीं अपनी नीचे करते हैं। उनको पानी पीने के लिए ऊपर गिलास नहीं उठाना पड़ता, उन्हें रोटी खाने के लिए, गोश्त खाने के लिए, उन्हें घास खाने के लिए ऊपर नहीं लाना पड़ता, बल्कि अपना सर नीचे करना पड़ता है। अल्लाह ने हमें अशरफुल मखलूकात बनाया। अल्लाह ने कहा, बंदे तुझे मैंने बनाया है, मैं ये पसंद नहीं करता कि तेरा माथा खाते हुए भी नीचे हो, तेरे लिए पानी का गिलास भी ऊपर आएगा, तेरे लिए नवाला भी ऊपर आएगा, ताकि तू शिर्क में ना पड़े, इसलिए कि तेरा माथा अल्लाह के अलावा किसी के आगे झुकना नहीं चाहिए। ये अल्लाह चाहता है, वरना हम भी तो शेर की तरह, शेर जंगल का बादशाह सर यूं करके खा रहा है, चीता यूं करके खा रहा है, गाय, बकरी, भैंस, दुनिया के बड़े बड़े जानवर यूं करके खा रहे हैं, और हम छोटा सा अल्लाह का ये बंदा, सारे मखलूक, छोटा बच्चा, बड़ा इंसान, मर्द, औरत, अल्लाह ने कहा ये माथा खाते हुए भी नीचे नहीं करना और जनाजे में रुकू नहीं करना, ताकि तुम्हें पता चले अल्लाह के अलावा किसी के आगे झुकना जायज नहीं है। ये तौहीद है ये। अब आप देखिए, इसके बाद अल्लाह ने ये कहा, क्या कर इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान किया। फलम्मा जन्ना अलैहिल लैलु रआ कौकबा, कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को देखो ना, वो गार के अंदर बचपन में थे, दूध पीते थे वहीं पर, जब बाहर निकले माँ के साथ तो एकदम अंधेरा था और तारीक अंधेरा था। कहने लगे, अम्मा मुझे डर लग रहा है। एकदम सितारे निकले और रोशनी देकर कहने लगे, हाज़ा रब्बी, ये मेरे रब हैं जो रोशनी दे रहे हैं, रास्ता दे रहे हैं। थोड़ी देर के बाद सितारे कम हो गए, चांद निकल आया। फलम्मा अल कमरा बाज़िगा, बहुत बड़ा। तो जब वो निकला तो कहने लगे, हाज़ा रब्बी, ये रब है। जब चांद भी गायब हुआ तो कहने लगे, नहीं नहीं, ये रब नहीं हो सकता जो गायब हो जाए। फलम्मा अश-शम्स बाज़िगतन, और जब सूरज निकल आया तो एकदम कहने लगे, ये रब हो सकता है जो इतना मुनव्वर है। जब शाम हो गई, सूरज भी चला गया, अफलत चला गया, और फिर कहने लगे, वमा अना मिनल मुशरिकीन, मैं शिर्क करने वालों में से नहीं हूं। इसलिए कि जिसे मौत आ जाए, जिसे जवाल आ जाए, जिसे बीमारी आ जाए, जिसे नींद आ जाए, जिसे खुद परेशानी आ जाए, जो खुद मोहताज बन जाए, जिसे दूसरी जबान समझ ना आए, वो हाजत रवा नहीं हो सकता। हाजत रवा। फिर आपने एक जुमला कहा, जिसके अकीदा खराब हो ना, जिसको वहम आते हो, वसवसे आते हो, या कोई भटक चुका हो, गुमराह हो चुका हो, तो ये 4 रकू पहले 7वें पारे के, इन्नी वज्जहतु वजह लिल्लज़ी फतरस समावाति वल अर्ज़ा हनीफा वमा अना मिनल मुशरिकीन, जो नमाज में उसे वहम आता हो, वसवसे आते हो, एक बार ये पढ़ के सीने फूंक के अल्लाह अकबर करे, इंशाअल्लाह वहम वसवसे नहीं आएंगे। जो भटक चुका हो, गुमराह हो चुका हो, ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कलिमात हैं। आपने तीनों को देखकर कहा था, नहीं, मैं अल्लाह के अलावा किसी को मुश्किल कुशा नहीं समझता, हाजत रवा। ये पढ़ने वाला जो भटक चुका हो, गुमराह हो चुका हो, तो उसे 70 बार दम करके पलाएं, अल्लाह उसे ले आएगा, हदायत की तरफ उसे ले आएगा। और फिर आप ये देखिए कि आप इसके अंदर जो है एक आयत है सहाबा के लिए, अजीब बात है, वइज़ा जाअकल लज़ीना युमिनून बिआयातिना। अब आप बाहर से जो आएगा वो आपको सलाम करेगा या आप सलाम करेंगे? वो सलाम करेगा ना, रूल ये है। लेकिन क्या शान है सहाबा की, अल्लाह ने रूल ही चेंज कर दिया, हमें बता दिया कि तुम क़यामत तक इबादत कर करके, तहज्जुद पढ़ पढ़ के, सारी नेकियां कर करके, तुम एक गुनाह 90 साल की उम्र तक ना करो, लेकिन तुम किसी सहाबी की पांव की खाक को नहीं पहुंच सकते। क्योंकि सहाबा की शान ये है कि अल्लाह ने अपने नबी को कहा, मेरे नबी, वइज़ा जाअकल लज़ीना युमिनून बिआयातिना, उनके ईमान की गवाही भी अल्लाह ने दे दी। और फरमाया, वइज़ा जा जो आए आपके पास सहाबी, बिलाल चाहे हो, अम्मार चाहे हो, अबू फकिया चाहे हो, अबू बकर तो बहुत बड़े सहाबी हैं, युमिनून बिआयातिना फकुल सलामुन अलैकुम, तो आप उन्हें कहा करें अस्सलाम अलैकुम। आपका सलाम करना उनकी मग़फ़रत का जरिया बन जाएगा। जिसको नबी कह दे तुम पे सलामती हो, वो कभी जहन्नुम में जा सकता है? जिसको नबी की जबान कह दे कि तुझे सलामती मिले, जिसको नबी सलामती दे दे एक बार भी जिंदगी में, मेरा अकीदा है वो कभी दोज़ख में
نہیں جا سکتا۔ تو نبی کے ہم جب روزے پہ کہتے ہیں نا السلام علیکہ یا رسول اللہ، تو نبی آگے سے ہمیں جواب دیتے ہیں، وہ ہمیں سلام کرتے ہیں، اور روزے پہ سلام کرنے والے کی اللہ کایاں پلٹ دیتے ہیں، زندگی بدل دیتے ہیں۔ یہاں سے درود پڑھنے والے کی جب ہم درود پڑھتے ہیں، نبی ہمیں سلام کرتے ہیں، نبی کا ہمیں سلام ملتا ہے، تو یہ ہمارے لیے ہوتا ہے۔ پھر آخر میں آپ کو بتا دوں کہ آپ دیکھیے 8ویں پارے کے اندر دوسرا رکوع ہے، جہاں اللہ 2 بار آتا ہے، اللہ 2 بار آتا ہے۔ اس بارے میں امام رازی نے فرمایا اس آیت کو بندہ پڑھے اور آیت کو پڑھ کے اللہ پھر وقت پھر اللہ آگے ہے، تو یہ دوسری آیت تقریباً بنتی ہے، دوسرے رکوع کی دوسری آیت۔ جو بندہ ایک بار اس آیت کو پڑھے اور بیچ میں اللہ پہ وقف کر کے جو دعا کرے گا اللہ قبول کر لے گا۔ اس جگہ پہ ٹھہرنا پھر دعا کرنا انسان کی دعا کو مستجاب بنا دیتا ہے۔ اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے جو ہے اس کے اندر جو ہے آخر میں ایک چیز ہمیں بتا دی، من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالھا، جو ایک نیکی لائے گا اسے 10 گنا اجر ملے گا، جو ایک گناہ کرے گا اسے ایک ہی گناہ کی سزا ملے گی۔ اب دیکھیے ہم نے تراویح پڑھی، ہماری 20 تراویح 10 گنا بڑی تو 200 ہو گئی، 200 رکعت۔ ایک لفظ جو ہم نے پڑھا اس کا ثواب جو ہے 100 نماز میں ملتا ہے قرآن کا، ایک حرف کا 100 نیکیاں ہیں، اور جب اسے 10 گنا بڑھایا جائے مزید تو وہ 1000 ہو گئی۔ ہمارے پاس انبار لگ گئے۔ اللہ رب العزت نے اس کے اندر ہمیں ایک بات یہ بتائی اور پھر کہا ایک آیت اپنے بچوں کو سکھا دیں۔ صحابہ نے اپنے بچوں کو یہ آخری آیات سکھائی ہوئی تھی، وہ کیا؟ قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین، میں پہلا مسلمان ہوں، میں شریک نہیں کرتا اللہ کے ساتھ کسی کو۔ یہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا۔ لیکن جو بندہ یہ 2 آیتیں جب بھی پڑھ کے دعا کریں تو آپ دعا سے پہلے یہ جملہ پڑھیں، قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین۔ آپ جو دعا کریں گے وہ دعا قبول ہو جائے گی۔ اللہ آپ کو یہ روز جو ایک بار یہ 2 آیتیں پڑھے گا، اس کے بارے میں علماء نے لکھا، مفسرین نے، اللہ اسے موت ایمان کی دے گا، اس کی نسلوں میں مشرک کوئی نہیں آئے گا، بدعقیدہ نہیں آئے گا، بھٹکا ہوا اسلام سے نہیں آئے گا، بیزار نہیں آئے گا۔ آج پوری دنیا سے مجھے عورتیں مرد واللہ ایسی ایسی خبریں سناتے ہیں کہ ہماری بیٹی ہندو ہو رہی ہے، ہمارا بیٹا عیسائی ہو رہا ہے، شادیاں اس طرح کر رہے ہیں۔ ابھی یہاں ایک میرے پاس لڑکی آئی، اسی جگہ کی، اسی ایریے میں رہتی ہے، وہ کہنے لگی میرے ساتھ ہندو لڑکا پڑھتا ہے اور مجھے اس سے پیار ہو گیا ہے، وہ مسلمان نہیں ہونا چاہتا، ہم شادی کرنا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ کہا نہیں، اب کیا کروں، میں رہ نہیں سکتی۔ اب یہ اسلام سے نکل رہی ہے اولاد، تو یہ 2 آیتیں جو روز پڑھ کے کھانے پہ اپنے بچوں کو کھلا دے گا، اللہ ان کو اطاعت گزار بنائے گا، مشرک نہیں بنائے گا۔ اگر کوئی آپ کو بلیک میل کر رہا ہے، تنگ کر رہا ہے، تذلیل کر رہا ہے، تو اس کی آخری آیت ان ربک سریع العقاب وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ الرحیم، اتنا جملہ، ان ربک سریع العقاب وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ الرحیم 70 بار پڑھ کے 7 دن دعا کریں، اللہ اس کو پکڑے گا، آپ کو اس کے شر سے بچائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔